औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए मेरी बहुत सारी दुआएं हैं जो मैं दुरूद शरीफ पढ़ के शुरू करूँगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेकर आई हूँ वो रिज़्क़ में बरकत के लिए है और जो लोग नौकरी की वजह से परेशान हैं उन लोगों के लिए है और जो मतलब घर अपना ज़ाती बनाना चाहते हैं, अपना ज़ाती घर बनाना चाहते हैं उन लोगों के लिए है। ठीक है, जो आज मैं आप लोगों के लिए वजीफ़ा लेकर आई हूँ। तो और आपसे मैं ये भी रिक्वेस्ट करती चलूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के साथ साथ वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें जिनको ज़रूरत है। ठीक है, और जो लोग ऐसा करते हैं उनका मैं तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। तो चलें पहले दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर दुआओं का सिलसिला और फिर मैं आपको वजीफ़ा बता दूंगी। ठीक है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह, मैं दुनिया जहान के तमाम मुसलमानों के लिए मग़फ़िरत की दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक तू हमारी आखिरत संवार दे और हमारे गुनाहों से हमारे बख्शिश अता फरमा, हमारी मग़फ़िरत फरमा दे हम तमाम मुसलमानों की। और जो लोग ख़ुसूसी इस दुआ के लिए कहते हैं तो उन सब के लिए भी ये दुआ वो हो गई। और जो लोग मुझे नौकरी के हवाले से दुआ करने के लिए कहते हैं कि हमारे पास नौकरी नहीं है, हमारे लिए दुआ करें, तो अल्लाह पाक उनको उनकी पसंद की नौकरियों से नवाजे, आमीन। बे औलाद लोगों को अल्लाह ताला औलाद नसीब फरमाए, नेक और सालिया औलाद से अल्लाह ताला नवाजे, आमीन। और जो लोग शादी को लेकर परेशान हैं, शादी नहीं हो पा रही है, तो अल्लाह ताला उनको कोई वसीले बना दे गैब से, तो उनके लिए अल्लाह ताला रिश्तों के इंतज़ाम फरमा दे, अच्छी जगहों पे उनके नसीब खोल दे, आमीन। और स्टूडेंट्स लोगों के लिए भी दुआ है कि जो लोग पेपर यानी जो स्टूडेंट्स बहन भाई हैं एग्ज़ाम दे चुके हैं, दे रहे हैं और जिनके होने वाले हैं, तो अल्लाह ताला उनको आला नंबरों से कामयाबियाँ जो हैं वो अता फरमाए, आमीन। व्यूअर्स, आप लोग भी मुझे अपनी ख़ुसूसी दुआ में याद रखें। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला। अब वजीफ़े की तरफ लेके चलती हूँ। आज का जो वजीफ़ा है वो अल्लाह ताला के नाम के ऊपर है। जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ मकसद क्या है, यानी नौकरी जो करना चाहते हैं उनके लिए, और जो लोग अपना ज़ाती घर बनाना चाहते हैं उनके लिए, और जो लोग माल दौलत हासिल करना चाहते हैं, अमीर होना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि उनके पास ढेर सारी दौलत हो, ठीक है, उन लोगों के लिए। तो सिर्फ तादाद में फ़र्क होगा, क्या आपने पढ़ना कैसे है। नाम अल्लाह ताला का एक ही है, उसको पढ़ने का तरीका जो है वो अलग अलग है। ठीक है, जो जिस मकसद के लिए करना चाहता है वो इसको अमल को कर सकता है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताती चलूं कि जो शख्स चाहता है कि उसके पास ढेर सारी दौलत हो, उसके पास बहुत सारा माल हो, दौलत हो और कोई वसीला नज़र नहीं आ रहा, तो वो अल्लाह ताला का ये नाम है या मालिकू। ठीक है, या मालिकू अल्लाह ताला का ये नाम है, इसको अपने विर्द में रखे, यानी कि उठते बैठते चलते फिरते हर वक्त या मालिकू को अपनी जुबान पर रखे। लेकिन अगर वो ऐसा नहीं कर सकता और एक फिक्स टाइम पर वजीफा करना चाहता है कि मैं इसे फिक्स टाइम पर पढूं, तो उसके लिए ये होगा कि वो पहले फजर की नमाज के बाद और फिर इशा की नमाज के बाद 2 टाइम पर ये अमल करेगा। 3000 बार ही फजर की नमाज के बाद पढ़ा जाएगा या मालिकू, और 3000 बार ही इशा की नमाज के बाद पढ़ा जाएगा। अब उसे जैसे भी आसानी लगती है, सारा दिन में चलते फिरते उठते बैठते या मालिकू का विर्द करना आसान लगता है तो वो ऐसे कर ले, और अगर उसे फिक्स टाइम पर वजीफा करना आसान लगता है तो वो ऐसे कर ले। ठीक है, यानी कि 3000 बार फजर की नमाज के बाद और 3000 बार ही इशा की नमाज के बाद पढ़ना शुरू करते। और इसकी कोई तादाद फिक्स नहीं है दिनों की कि कितने दिन आपने ये अमल करना है। आप इसको पढ़ना शुरू कर दें तो अपने आप ही अल्लाह ताला की तरफ से कोई ना कोई जो वसीला है वो बन जाएगा। और ये तो था दौलत हासिल करने का वजीफा। ठीक है,
اب جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کا اپنا ذاتی گھر بن جائے، کیونکہ اس ٹاپک پر بھی مجھے بہت ساری میلز بھی آتی ہیں اور کمنٹس بھی بہت آتے ہیں کہ ہم اپنا ذاتی گھر بنانا چاہتے ہیں، تو کوئی ایسا آسان سا وظیفہ بتا دیں جس کو کرنے سے ہم اپنا ذاتی گھر جو ہے اس کے مالک بن جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہ نام یا مالکو اس مقصد کے لیے بہت ہی زبردست اہمیت ہے اس کی، یعنی ویسے تو اس کے اور بھی بہت سارے جو ہے فضائل ہیں، لیکن اس کو خاص طور پر اس مقصد کے لیے پڑھنا کہ آپ کا اپنا ذاتی گھر بن جائے، تو اس میں بھی یہ بہت ہی بیسٹ ہے۔ تو اس کو پڑھنا اس طریقے سے ہے کہ آپ نے اس کو 10,000 مرتبہ پورے دن میں ختم کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ ایک وقت میں بیٹھ کے 10,000 نہیں پڑھ سکتے، آپ سارا دن میں اس کو اس طریقے سے پڑھیں گے کہ آپ کی ایک دن میں 10,000 تعداد جو ہے وہ پوری ہو جائے۔ آپ ڈیوائیڈ کر لیں 5 نمازوں کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ آپ کو جیسے بھی آسانی لگتی ہے، آپ نے 10,000 کی تعداد پوری کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ پورا دن میں آپ نے 10,000 مرتبہ یا مالکو پڑھنا ہے۔ اب آپ چاہیں تو ہر نماز کے بعد 2,000 مرتبہ پڑھ لیا کریں، اس طرح آپ کی 10,000 کی تعداد پوری ہو جائے گی، اور چاہے آپ کسی بھی ٹائم پر فکس کر کے اس کو 10,000 بار پورا پڑھ سکتے ہیں تو پڑھ لیں، یا جتنا آپ جس ٹائم پہ پڑھ سکتے ہیں تعداد آپ فکس کر لیں کہ آپ نے اتنے بجے اتنا پڑھنا ہے اور پھر اتنا پڑھنا ہے، اور آپ نے 10,000 کی تعداد پوری کرنی ہے، ٹھیک ہے، کاؤنٹ کر کے۔ اور اس عمل کی بھی مدت نہیں ہے، آپ اس کو شروع کر دیں۔ جو لوگ اپنا ذاتی گھر بنانا چاہتے ہیں تو وہ اس کو شروع کر دیں، انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے وہ جو ہے اپنے اس مقصد کو پالیں گے، اور انہیں ضرور اس مقصد میں جو ہے کامیابی حاصل ہوگی کہ اللہ تعالیٰ غیب سے ایسی جگہوں سے انتظام فرما دے گا جہاں سے اس کو امید بھی نہیں ہوگی، اور اس کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے گا، اور اس کا اپنا ذاتی گھر کے جو اسباب ہیں وہ پیدا ہو جائیں گے، بننا شروع ہو جائیں گے۔ اور جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو اس کی پسند سے نوکری ملے، ٹھیک ہے، اپنی پسند سے نوکری کرنا چاہتا ہے، تو وہ بھی یا مالکو کو 2,000 مرتبہ روزانہ پڑھنا شروع کرتے، اور وہ کم از کم 21 دن تک اس کو جاری رکھے، ٹھیک ہے؟ اگر وہ ٹائم فکس کر کے پڑھنا چاہتا ہے تو فجر کی نماز کے بعد یا پھر عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لے، ٹھیک ہے؟ اور 21 دن تک اس عمل کو جاری رکھے، انشاءاللہ تعالیٰ 21 دن کے اندر اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی نوکری کا سبب ضرور بنا دیں گے، ٹھیک ہے؟ اور یہ تھا آج کا وظیفہ، اس کا اپنا ذاتی گھر بنانے کا یا نوکری حاصل کرنے کا یا پھر مال و دولت حاصل کرنے کا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کیجئے، کمنٹ کر کے بھی بتائیں، اور ان لوگوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں جنہیں اس وظیفے کی ضرورت ہے، اور مجھے اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد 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 وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد
صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد